अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला ईमान, करबला हमारी जान, करबला हमारी शान, यानी करबला अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मिलने का मकाम करबला मौला में मौजूद। आप सब के लिए दुआ गो हैं, खुदावंद मुताल आप सबको भी जल्द करबलाई होने का शरफ़ अता फ़रमाए। जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि आज 11 मई 2023 ईस्वी है और 20 शवालुल मुकर्रम 1444 हिजरी कमरी है। बुध का दिन है। 4 आए मतहरीन अलैहिस्सलाम, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम, इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम का दिन हुआ करता है। आज के दिन हम इन 4 आए मतहरीन अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी में रहे। आज हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1166 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। हमारे साथ आज मौला का जिक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह नूहा व मनकबत खां शहज़ादा हैदर रिज़ा साहब मोची गेट लाहौर पाकिस्तान से, और नूहा खां सैयद उरूज अब्बास जैदी साहब खीरवा जलालपुर डिस्ट्रिक्ट मीरठ तहसील सरदना इंडिया से। खुदावंद मुताल का शुक्र है कि उसने हमें एक और दिन ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब फरमाया। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है नूहा व मनकबत खां शहज़ादा हैदर रिज़ा साहब मोची गेट लाहौर पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद, मौला मदद, मौला मदद। करबलाए मौला की पाक धरती में आपकी आवाज़ गूंज रही है। यकीनन तवस्सुल की घड़ियाँ दिलों को मौला से मिला देती हैं। चाहूँगा मवद्दत का नजराना मौला की बारगाह में हदिया फरमाइए। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। बहुत शुक्रिया रिजवी साहब, मौला आपको भी सलामत रखे और आपकी टीवी करबला की पूरी टीम को इब्तिदा में मनकबत के 2-3 अशार आपकी समाइकों की नजर एक दफा बुलंद आवाज में मौला हुसैन की बात पर बुलंद सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन व अज्जिल फरजहुम। या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, वाह वाह। हक निभाना तेरे हुसैन का है, वाह वाह। दिल ठिकाना मेरे हुसैन का है, हर ज़माना वाह वाह। मेरे हुसैन का है, हक निभाना। वाह। या हुसैन, या हुसैन। वाह वाह। ये जो काबा है तुम न समझोगे, वाह। ये जो काबा है तुम न समझोगे, घर पुराना वाह वाह। मेरे हुसैन का है, वाह वाह। घर पुराना। वाह वाह। रोज पढ़ता हूँ सूरह रहमान, वाह। रोज पढ़ता हूँ सूरह रहमान, वाह। ये तराना वाह वाह वाह। मेरे
واہ واہ یہ ترانہ واہ واہ جس جگہ بنائے جاتے ہیں، واہ واہ جس جگہ بنائے جاتے ہیں کارخانہ واہ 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 میرے واہ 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 حسین کا ہے واہ کارخانہ واہ واہ جیسے گھر میں میرے سجا ہے علم، واہ واہ جیسے گھر میں میرے سجا ہے علم، آنا جانا واہ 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 میرے واہ حسین کا ہے واہ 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 آنا جانا۔ اور واہ آخری مصرع رضوی صاحب، بسم اللہ آپ جہاں پہ بیٹھے ہیں انشاءاللہ جب ہماری سواری کی باری آئی تو ہم آپ کے الائی وہاں پہ بیٹھ کے مولا کو یہ ذکر ان کی بارگاہ میں پیش کریں گے۔ الہی اور آمین انشاءاللہ۔ شاعر نے کیا خوب لکھا ہے، بسم اللہ۔ اگ رہا ہے جو باد کر وہ بدا، واہ اگ رہا ہے جو باد کر وہ بدا، دانا دانا میرے حسین کا ہے واہ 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 دانا واہ واہ دانا واہ حق دیوانہ دل ٹھکانا واہ واہ ہر زمانہ صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ۔ عجل فرجہ۔ جی کچھ اور عنایت فرمانا چاہیں گے؟ جی رضوی صاحب، بسم اللہ۔ رضوی صاحب ابھی کیونکہ ہماری جو پارٹی شہزادہ اسلم پارٹی موچی گیٹ محلہ شیعہ لاہور سے ہے، ہمیں یہ فضیلت حاصل ہے کہ ہمارے بزرگوں نے آج سے 80 سال پہلے پاکستان اور لاہور اندرون شہر میں اس نوحہ خانی کی پارٹی کی بنیاد رکھی، واہ واہ اور سبحان پوری اللہ۔ دنیا میں جہاں جہاں بھی ہمارے مومنین ہیں وہ آج وہ جو نوحے کی جو صنف ہے یہ ہمارے بڑوں نے متعارف کروائی، واہ اس کی شاعری، اس کی ادائیگی، اس کی سوچ، اس کا طرز، یہ ہمارے بزرگوں کا دیا ہوا ہے ہماری شیعہ قوم کو، یہ ہماری خوش نصیبی ہے۔ عنایت اور بسم ہمارے اللہ۔ بزرگوں کا ایک بڑا قدیمی نوحہ ہے، وہ آپ کی اور جتنے بھی لوگ سن رہے ہیں مولا سب کی توفیقات لوگ قبول و منظور کریں، الہی اور آمین۔ ہمیں اس مشن حسین کو یہ جاری و ساری رکھنے کی توفیق عطا کریں۔ الہی آمین بسم اللہ۔ ہمارے بزرگوں کا ایک قدیمی نوحہ ہے، وہ آپ کی سماعتوں کی نظر ہے، ایک دفعہ بلند آواز میں صلوات اللہم صلی علی صلی محمد و اللہ آل محمد وعجل فرجہ۔ قیامت بن کے دن عاشورا زینب پہ آیا ہے، قیامت بن کے دن عاشورا زینب پہ آیا ہے، ہزاروں قاتلوں کے درمیان، ہزاروں قاتلوں کے درمیان، زہرا کا جایا ہے، قیامت بن کے دن عاشورا زینب پہ آیا ہے، کیا ویران ایک جولا اجالا ایک ماں
اصغر تیرے کیا ہاتھ آیا ہے ہائے ہائے بتائے قاتل اصغر تیرے کیا ہاتھ آیا ہے ہائے صدا زہرا کی آتی تھی ہائے ہائے اٹھو غازی ہائے ہائے سہارا دو ہائے ہائے صدا زہرا کی آتی تھی اٹھو غازی سہارا دو میرے بیٹے تنہا لاشائے اکبر اٹھایا ہے ہائے ہائے میرے بیٹے تنہا لاشائے اکبر اٹھایا ہے سکین داروئی ہے شاید تماچے شید نے مارے ہائے سکین داروئی ہے شاید تماچے شید نے مارے ہائے ہائے بدل کر کروٹیں غازی کا لاشا ہر ٹھہرایا ہے بدل کر کروٹیں غازی کا لاشا ہر ٹھہرایا ہے ہزاروں قاتلوں کے درمیان یا اللہ ہزاروں قاتلوں کے درمیان زہرا کا جایا ہے قیامت بن کے دن عاشورا زینب پہ آیا ہے صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد سدا آباد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے خداوند متعال آپ کے بزرگوں پر رحمت کریں جنہوں نے نیک سیرت کا اجرا کیا سنت حسنہ کو آپ کی نسلوں میں جاری کیا خداوند متعال جلد آپ کو کربلائے مولا تمام فیملی کے ساتھ اپنے عزیزوں دوستوں کے ساتھ لے کر آئے تاکہ آپ مولا کی بارگاہ میں بھی ہدیہ ذکر پیش کر سکیں سدا آباد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے جب جب موقع ملا دعوت کرنے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے سدا آباد رہیں یہ تھے ہمارے ساتھ نوحاوا منقبت خان جناب شہزادہ حیدر رضا صاحب موچی گیٹ لاہور پاکستان سے خداوند متعال پر رحمت برکت نازل فرمائے سدا آباد رہیں اور سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں اہل بیت علیہم السلام کا ذکر ہمیشہ جاری رہے گا اہل بیت علیہم السلام کا ذکر جاویدانی ہے ایسا ذکر ہے جو دنیا کے خلق ہونے سے پہلے جاری تھا دنیا خلق اس نام کے اوپر ہوئی دنیا میں کبھی بھی تباہی آئی جب کبھی تباہی آئی جب کبھی عذاب آیا اگر نجات ملی اہل بیت علیہم السلام کے نام سے ملی حیات ملی اہل بیت علیہم السلام کے نام سے ملی اگر کہیں پر زمین کے اندر درخت پھل فروٹ نہیں ہو سکتے تو وہ زمین بھی ایسی ہے جہاں پر ولایت اہل بیت علیہم السلام کا گزر نہیں ہے اور جہاں کہیں بھی زمین زرخیز ہے اگر وہ پھل جو کہ ہم کھاتے ہیں ذائقے دار ہیں تو ان سب نے اہل بیت علیہم السلام سے ہی یہ ذائقہ حاصل کیا ہے اگر کوئی شخص رانا ہے
राना से मुराद यही है कि जिसका दीन भला है तो वो दीन भला अहले बैत अलैहिस्सलाम के सबब से है। अहले बैत अलैहिस्सलाम के ऊपर यकीन ना हो तो वो शख्स भी भला नहीं, उसका अकीदा भी भला नहीं, अमल भी भला नहीं। और हम इस दुनिया से जब जा रहे होंगे तो जब हमारी रूह को हमसे लिया जाएगा, खींचा जाएगा, नज़्ए रूह होगा, उस वक्त भी हम अगर विलायत अहले बैत अलैहिस्सलाम पर साबित कदम हुए तो हमारे लिए वो राहत हो जाएगी। और अहले बैत अलैहिस्सलाम की विलायत पर बाकी रहने के लिए हमें चाहिए रिज़्क़ हलाल और सिद्क़ मक़ाल करें। और हम जब मरने के बाद दोबारा बेदार किए जाएंगे विलायत अहले बैत अलैहिस्सलाम की, अगर हमारे अंदर रमक बाकी हुई तो हमें इज़्ज़तों वाला मकाम मिलेगा। और जब यौम हश्र होगा वहाँ पर भी अहले बैत अलैहिस्सलाम की बादशाही हुक्मरानी है, वहाँ पर अहले बैत अलैहिस्सलाम अल्लाह की जन्नत को तकसीम करने वाले होंगे। वहाँ पर भी लिवाउल हम्द का साया हमें अहले बैत अलैहिस्सलाम के सबब से ही मिलेगा। हमें उस मकाम पर भी इज़्ज़तें अहले बैत अलैहिस्सलाम के सबब से ही मिलेगी। और जन्नत में भी हम दाखिल अहले बैत अलैहिस्सलाम के सबब से होंगे। और जन्नत के अंदर इज़्ज़त वाला मकाम भी अहले बैत अलैहिस्सलाम के सबब से है। तमाम चीज़ों का मुसब्बबुल असबाब अल्लाह तबारक व तआला है, लेकिन वसीला अल्लाह ने अहले बैत अलैहिस्सलाम को बनाया है। लिहाजा अहले बैत अलैहिस्सलाम के साथ तवस्सुल करना, अहले बैत अलैहिस्सलाम के साथ मवद्दत करना, अहले बैत अलैहिस्सलाम के बारे में बातें करना और उनकी मार्फत हासिल करना ऐन दीन है। अहले बैत अलैहिस्सलाम को रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का अज्र करार दे के अल्लाह तबारक व तआला ने तौकीर व वक़ार व इज़्ज़त व हुर्मत अहले बैत अलैहिस्सलाम का इस अंदाज़ में इजहार फरमाया कि तमाम आलम को मरहून मिन्नत अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमा दिया। तमाम कायनात के लोगों के ऊपर वाजिब कर दिया कि अहले बैत अलैहिस्सलाम की फ़जीलत का इजहार करें। अगर अहले बैत अलैहिस्सलाम के ऊपर दरूद ना हो तो अहले बैत अलैहिस्सलाम की विलायत के बग़ैर नमाज कबूल नहीं होती है। हर फ़िक़्ह इस्लाम, हर मज़हब इस्लाम अपने अपने अक़ीदे के एतबार से अहले बैत अलैहिस्सलाम पर दरूद ज़रूर भेजता है। आल हमेशा अव्वल ही रही हैं। अगर किसी ने किसी और को शामिल भी किया है तो वो अहले बैत अलैहिस्सलाम के बाद ही शामिल किया है, क्योंकि घर वाले और होते हैं, दर वाले और हुआ करते हैं। और घर वाले बेहतर जानते हैं घर के अंदर क्या है, क्या आया और क्या नाजिल हुआ। लिहाजा अहले बैत अलैहिस्सलाम की सीरत पर अमल करने के बाद इंसान को यकीन हो जाता है कि वह नजात पा जाएगा। और जिस हद तक हम अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतमस्सिक रहेंगे हमारे लिए ये इज़्ज़त बाकी व सारी रहेगी, जारी व सारी रहेगी। अहले बैत अलैहिस्सलाम का जी हमारे साथ मौजूद हैं लोहा खां जनाब सैयद उरूज अब्बास ज़ैदी साहब, खीरवा जलालपुर डिस्ट्रिक्ट मीरठ तहसील सरदना इंडिया से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। या अली मदद, कैसे हैं तुमला? करम मौला का एहसान, आपकी दुआएं हैं। आप ठीक ठाक हैं? जी अल्लाह करम है। मौला आपको आप सलाम। बताइए। मौला का एहसान है। करबला मौला की पाक धरती में आपकी आवाज़ गूंज रही है। तवस्सुल की घड़ियाँ हैं। इस मुश्किल ज़माने के अंदर अगर कहीं पर करार मिलता है वह अहले बैत अलैहिस्सलाम का दर है। करबला में आपकी आवाज़ पहुँच रही है। हम दूर व करीब से करबला को याद करके आंखें नम कर लिया करते हैं, दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है। यकीनन ये मौला से तवस्सुल के दौरान आपकी कैफियत देखनी हो वाली होगी। आइए मौला की बारगाह में हदी अक़ीदत पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह फरमाइएगा। शुक्रिया तुमला, बिस्मिल्लाह करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला जिन्हें देख के लश्कर रोए, जिन्हें देख के लश्कर रोए, साबिर से सितम करके सितम गर रोए, ऐसे मज़लूम जिन्हें देख
لشکر ہوئے کر دیا کوئی سیراب مائے گھوڑوں کے کر دیا کوئی سیراب مائے گھوڑوں کے دیکھ کر دریا تیرے جن کی سمندر روئے ایسے مظلوم جنہیں دیکھ کے لشکر روئے اے حسین بن علی تیرے غریب بے نثار اے حسین بن علی تیرے غریب بے نثار تیری غربت پہ جہاں بھر کے سکندر روئے ایسے مظلوم جنہیں دیکھ کے لشکر روئے دیکھ کرتے تن نیزے پہ سر کو دیکھ کرتے تن نیزے پہ سر کو تیرے ملک الموت نہ کیوں سر کو جھکا کر روئے ایسے مظلوم جنہیں دیکھ کے لشکر روئے جب کہ چلے جائے تیرے سوکھے گلے پر خنجر جب کہ چلے جائے تیرے سوکھے گلے پہ خنجر کیوں نہ کوثر پہ علی اور پیغمبر آئے ایسے مظلوم جنہیں دیکھ کے لشکر آئے کیوں نہ ہو جائے فلک تیرے بدن میں سونا کیوں نہ ہو جائے فلک تیرے بدن میں سونا آہ بھر بھر کے اگر آلے پیغمبر آئے سے مظلوم جنہیں دیکھ کے لشکر آئے کیسے مظلوم میں تھے تیری
حسین بن علی کیسے مظلوم تھے تیری ہے حسین بن علی پورے جنت میں نبی قبر کے اندر آئے ایسے مظلوم جنہیں دیکھ کے لشکر 1400 سال سے جاری ہے سفر رونے کا 1400 سال سے جاری ہے سفر رونے کا کون ہے جو زہرا کے برابر سے مظلوم جنہیں دیکھ کے لشکر بات پاتھر کے ناگہر پہ اچھالے جائے بات پاتھر کے ناگہر پہ اچھالے جائے بات تو جب ہے کہ گوہر لکھے پاتھر سے مظلوم جنہیں دیکھ کے لشکر صابر سے کے ستم کر کے ستم گر اللہم صلی علی محمد و آل محمد سدا آباد رہیں سدا شاد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہی یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان سید عروج عباس زیدی صاحب کھیروا جلال پور ڈسٹرکٹ میرٹھ تحصیل سردنا انڈیا سے خداوند متعالی آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے جب جب موقع ملا آپ کی خدمت میں رہوں گا جلد کربلا مولا آنا نصیب ہو آئیے کربلا کے توسل سے حجت خدا کو یاد کریں اپنے وقت کے امام کے ظہور کی دعا کریں اللہم عجل ولیک الفرج Say